बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक दरवेश। मैं एक छोटे शहर में रहता हूँ। मेरे शहर से दो अमीर अफराद कि जिनकी उम्रें 35, 37, 38 साल, 40 से कम साल, मगर बहुत ज़्यादा वज़न, वो अपना वज़न कम करने के लिए पाकिस्तान के बेहतरीन फिजिशियंस जो इस सिलसिले में माहिर जाने जाते हैं, उनमें से एक के पास गए। अपॉइंटमेंट ली भी थी। कुछ दिन पहले उनको विज़िट किया, उनकी फ़ीस पे की और उनकी कंसल्टेंसी ली कि हम वज़न कम करना चाहते हैं। तो उन्होंने जब देखा कि इतना ज़्यादा इनका वज़न है, वो भी इतनी कम उम्री में, दो अफराद का, तो उन्होंने एक इनसे सवाल किया, क्या आप गंदम और चावल छोड़ सकते हैं? उन्होंने ज़रा तवक्कुफ़ के बाद जवाब दिया कि नहीं, हम नहीं छोड़ सकते। तो फिर उन कंसल्टेंट साहब ने कहा कि जी फिर आपका मेरे पास कोई सॉल्यूशन नहीं है। ये सुनकर वो वहाँ से उठाए। कंसल्टेंसी फ़ीस तो ज़ाहिर है पे करके अंदर गए थे। अब ये दो अफराद कि जिनकी उम्रें 40 बरस से कम हैं, वज़न बहुत ज़्यादा है, दोनों अमीर अफराद हैं। एक अमीर है, एक बहुत अमीर है। बहुत अमीर से मुराद ये है कि 4, 5, 6 करोड़ की तो कारें उनके घर में खड़ी हुई हैं, सारा काम नौकर चाकर करते हैं, जो चीज़ चाहें उनके कुक ने लानी है, पकानी है, उनके सामने सर्व कर देनी। एक इंसान अगर एक आम आदमी कहे कि मैं गंदम और चावल नहीं छोड़ सकता, तो बात समझ में आती है। इस वजह से समझ में आती है कि उसके पास वो इतनी फूड की वैरायटी उसके पास नहीं होती। अमीर आदमी को तो कोई मसला नहीं है, अमीर आदमी को तो कोई मसला नहीं है, लेकिन उन्होंने गंदम और चावल छोड़ने से इनकार कर दिया। अब मैं ये समझता हूँ कि इनको बेशक के एक उस कंसल्टेंट की रहनुमाई दरकार थी, लेकिन ये गंदम और चावल से कैसे छुटकारा पा सकते हैं, इसके लिए कुछ सेल्फ़ डिसिप्लिन की ज़रूरत थी। और अगर सेल्फ़ डिसिप्लिन बहुत कमज़ोर है, विल पावर बहुत कमज़ोर है, तो फिर इनको दर हकीकत एक क्लिनिकल साइकाइट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट की प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। अब जब हम कहते हैं कि किसी को साइकोलॉजिस्ट या साइकाइट्रिस्ट के पास जाना चाहिए, हमारे यहाँ ये तसव्वुर कर लिया जाता है कि शायद एक इंसान का ज़हन जो है, ज़हनी तवाज़ुन ख़राब हो गया है। और जब तक किसी इंसान का गोया ज़हनी तवाज़ुन ख़राब नहीं हो जाता, उसे किसी साइकाइट्रिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं होती। और ये महज इग्नोरेंस की बुनियाद पे हमारी ये राय और ओपिनियन है। हालांकि अगर आप डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर जाते हैं कि जिनकी साइकोलॉजी के मज़ामीन हम पढ़ते हैं और जिन्हें तकरीबन हर एक एतबार से हम फॉलो कर रहे हैं, अगर हम उनके ममालिक में जाते हैं तो उनके यहाँ साइकोलॉजिस्ट और साइकाइट्रिस्ट को विज़िट करना कोई अजीब बात नहीं है। और उससे पहले कि एक इंसान का ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल ख़राब हो जाए और एक इंसान बहुत कोई गलत डिसीजंस कर बैठे, इंतहाई गलत रवैये इख्तियार कर ले, उससे बहुत पहले एक इंसान को चाहिए कि वो किसी साइकोलॉजिस्ट और क्लिनिकल साइकाइट्रिस्ट से वो हेल्प ले ले, रहनुमाई ले ले, हेल्प और कोचिंग जो है वो लेता रहे। और इस तरह करने से एक इंसान की जो सूरत हाल है वो डिटेरियोरेट होने से बच जाती है, मज़ीद ख़राब होने से, बिगड़ने से बच जाती है, और एक इंसान जो है वो संभल जाता है। और कोई एक
کلنک کا ٹیکہ نہیں ہے، اور پھر اگر وہ افراد وزٹ کرتے تو ان کو تو کسی کو ویسے بھی کسی کو پتہ ہی نہیں چلنا تھا آپ کس کے ہاں گئے تھے، آپ نے کس سے رہنمائی لی تھی، میرے ایک مرحوم دوست جو کہ لا کے پروفیشن سے وابستہ تھے، لیگل پریکٹیشنر تھے، انہوں نے بیٹی کی شادی کی، جبکہ ان کی بیٹی کا تھوڑا سا مسئلہ ڈسٹرب ہوا، تو یہ بہت پریشان ہوئے اور اتنا پریشان ہوئے کہ گویا ان کا جو ہے وہ ڈپریشن کے اندر چلے گئے۔ اس ڈپریشن کے دوران انہیں کسی نے کہا کہ آپ جو ہے وہ فلاں جگہ پہ ایک سائیکائٹرسٹ ہے، فلاں شہر کے اندر بڑا کمپیٹنٹ ہے، خاتون ہے، اور مجھے مسئلہ ہو گیا تھا اور میں ان کے ہاں گیا تھا، تو ان سے میں ٹریٹمنٹ کرواتا رہا اور میں بالآخر نارمل ہو گیا۔ یہ اب انہوں نے یہاں پہ درست فیصلہ کیا، اور یہ حالانکہ ان کی فائنینشیل پوزیشن اچھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے درست فیصلہ کیا، اور یہ ان کلینکل سائیکالوجسٹ کو وزٹ کرتے رہے پیریوڈیکلی، اور ان کی وہ باتیں ان پہ عمل بھی کرتے رہے، اور انہوں نے پریسکرائب کی کچھ دوائیں، اور وہ استعمال کرتے رہے، جس سے بعد میں انہوں نے انہی سائیکالوجسٹ کے کہنے پہ آہستہ آہستہ ختم کر دیا، اور پھر وہ نارمل ہو گئے، گویا ریہیبلیٹیٹ ہو گئے۔ تو بات یہ ہے کہ دیکھیے گا، جب بھی ہم ضرورت محسوس کریں، ہمیں قطعاً اس بات کو کلنک کا ٹیکہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ جی یہ تو مجھے تو کلنک کا ٹیکہ لگ جائے گا۔ کوئی جانتا بھی نہیں ہے کہ بھئی آپ کسی سائیکالوجسٹ کے ہاں گئے تھے، اور اگر کوئی جانتا بھی ہو دین واٹ، تو آپ اس سے پہلے کہ جی آپ کی بالکل ایک انسان جو ہے وہ اس کا بالکل سب کچھ ختم ہو جائے، کیا اس سے پہلے یہ بہت اچھی اور بہت ضروری بات نہیں ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو کسی پروفیشنل ہیلپ کے ذریعے سے ریہیبلیٹیٹ کر لے؟ تو بات صرف اتنی ہے کہ ابھی بات جو پہلا کیس تھا، جن لوگوں نے اپنا وزن کم کرنا تھا، ان کے لیے تو بہت ہی اچھا تھا کہ جی وہ اپنی ول پاور کے اوپر جو ہے، اب چونکہ ان کو ایک عام آدمی کا مسئلہ تو درپیش نہیں تھا کہ انہوں نے روٹی ہی کھانی ہے، تو ان کے پاس تو بے تحاشا ویرائٹیز ہیں، جو کچھ کھانا چاہیں کھا سکتے ہیں، اور اپنی کیلوریز بھی پوری کر لیں، مطلب جتنی کیلوریز ان کو ڈاکٹر ایڈوائز کرتا ہے وہ کر لیں۔ تو بہرحال یہ ایک تو اب ہمارے اندر کچھ ول پاور اور سیلف ڈسپلن کا ہونا لازم ہے، اور دوسرا جب ہمیں کسی کی ہیلپ کی ضرورت پڑ جائے، ہمیں قطعاً بھی اس میں ہیسیٹیٹ نہیں کرنا چاہیے۔